लीग ने खैबर पख्तूनख्वा के बाद पंजाब में भी अपनी उम्मीदवार उतार दिए। 141 नशिस्तों पर 116 सियासी पहलवान फाइनल। मरियम नवाज अपनी वालिदा कुलसुम नवाज के हल्के 125 से इंतखाब लड़ेंगी। ज़ईम कादरी को कौमी असम्बली का टिकट नहीं मिला। जावेद हाशमी को भी टिकट नहीं मिला। चौधरी निसार के हल्के 59 और 63 खाली छोड़ दिए गए, उम्मीदवार बिठा दिए गए। निसार के बदले बदले लहजे का राज खुल गया। शाहबाज शरीफ निसार पर निसार। चौधरी निसार के बहनोई मलिक आसिफ को सूबाई असेंबली का टिकट जारी। लोधरा के हल्के में उम्मीदवार का ऐलान ना हो सका। लाहौर से खोखर बरादरान को 2 टिकट। शहबाज शरीफ लाहौर के हल्का एन 132 से और हमजा शहबाज 124 से उम्मीदवार। नवाज शरीफ के हल्का 127 से परवेज मलिक। सरदार अयाज सादिक और अलीम खान में मैच पड़ेगा। लाहौर में बड़ा मुकाबला एन 131 के उम्मीदवार साद रफीक इमरान खान के मुकाबले पर उतरेंगे। एन 106 फैसलाबाद से राना सनाउल्ला को टिकट जारी। एहसन इकबाल एन 78 और खुरम दस्तगीर एन 81 से इलेक्शन लड़ेंगे। सियालकोट से ख्वाजा आसिफ और उस्मान डार में जोड़ पड़ेगा। वजीराबाद से अहमद चट्ठा के मुकाबले में सियासी पहलवान तब्दील। जस्टिस रिटायर्ड इफ्तखार की जगह उनके भाई निसार चीमा इलेक्शन लड़ेंगे। जाहिद हामिद की जगह उनके बेटे अली जाहिद को टिकट मिल गया। गुजरात से नवाबजादा गजनफर गुल, झंग से वकास अकरम और ननकाना से शिजरा मनसब को टिकट मिल गया। बिलाल यासीन के खिलाफ अपने ही हलके में बैनर्स लग गए। बिलाल यासीन ने एन 125 से परवेज मलिक को टिकट देने पर तहफुजात का इजहार किया था। तहरीके इंसाफ का कलाए लाहौर को फतह करने का ख्वाब डामाडोल। किसको उम्मीदवार बनाएं, किसको टिकट दें, कयादत गुमगू का शिकार। 8 सूबाई हलकों में खिलाड़ी ही फाइनल ना हो सके। इंतखाबी मुहिम कौन चलाए, वर्कर्स भी परेशान। हमारे लिए जात पीछे है, पार्टी आगे है। हमारे लिए इमरान खान का नजरिया आगे है, पहले है। और अपनी जातियात, अपने जो भी ख्वाहिशात हो उनको पीछे रखना चाहिए, क्योंकि ये हम आज सारा काम क्यों कर रहे हैं। ये सारा काम पाकिस्तान को बचाने की खातिर, और उसके लिए लाजमी है कि इमरान खान को पाकिस्तान का वज़ीर-ए-आज़म बनाएं। नए पाकिस्तान के दावेदार आपस में उलझ पड़े। शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन के एक दूसरे पर संगीन इल्जाम। आपस की लड़ाइयां मंजरेआम पर नहीं आनी चाहिए। किसी से डरता हूं ना खौफजदा हूं, जहांगीर तरीन की ललकार। हल्के ना जीते तो इमरान खान वजीर आजम नहीं बन पाएंगे। मैं ये ऐलानिया अर्ज करना चाहता हूँ कि लाहौर की टिकटों की तकसीम के अंदर ना इंसाफी। ऐसे ऐसे लोग हैं जिनके नाम टिकटों के आगे आ रहे हैं, जिनको न मैं कभी देखा है, ना कभी सुना है, ना उनके नाम जानते हैं, ना उनकी शक्लें जानते हैं। लाहौर अब खामोश नहीं है। टिकटों की तकसीम में बेहद नाइंसाफी हुई। वलीद इकबाल भी फट पड़े। बोले, टिकट हासिल करने वालों में ऐसे भी नाम हैं जिनकी शक्ल किसी ने कभी नहीं देखी। लाहौर अब खामोश नहीं रहेगा। सियालकोट में तहरीके इंसाफ की घुम्मन घेरियां। पीटीआई ने ब्रिगेडियर असलम घुम्मन को 3 टिकटें दे दी। NH76 में ब्रिगेडियर असलम घुम्मन, PP44 से अजीम घुम्मन और PP43 में उमर घुम्मन उम्मीदवार। मरी में कानून तमाशा बन गया। सयाहों के बाद मरी वाले इंतजामिया पर भी चढ़ दौड़े। डीजी फूड अथॉरिटी नूरुल अमीन मैंगल की सरबराही में चेकिंग करने वाली टीम पर हमला। नूरुल अमीन मैंगल के फोन भी छीन लिए। होटल नून लीग के राजा अशफाक सर्वर की मलकियत है।
دشمنوں کو چن چن کر مارنے کا عزم جنوبی وزیرستان کی تحصیل لدھا میں سیکورٹی فورسز کی کامیاب کارروائی چھ دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا دو جوان بھی وطن پر قربان آئی ایس پی آر کے مطابق دہشت گرد ٹی ڈی پیز کی شکل میں آئے افغان صوبہ پکتیکا سے مسلسل رابطہ تھا چیف جسٹس کا سیشن کورٹ لاڑکانہ کا غیر اعلانیہ دورہ کیسز میں تاخیر کیوں ہے چیف جسٹس نے ایڈیشنل سیشن جج کا موبائل اٹھا کر پھینک دیا کہا موبائل فون گھر میں رکھ کر آیا کرو عدالتی وقار پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا میڈیکل اسپتال لاڑکانہ پہنچ گئے گندگی کے ڈھیر اور لیبارٹری کی خراب صورتحال پر برہم انتظامیہ کی سرزنش میری آمد پر اسپتال کی یہ حالت ہے تو پہلے کیسی تھی چیف جسٹس کا ایم ایس سے مکالمہ I can assure you that there was no dishonesty of purpose in initiating all those suo motu actions which the Supreme Court has taken. Behind every such suo motu, there has been a reason. There has been an object. There has been a purpose. And the sole purpose and object, my dear, my brothers of the bar, who are my real strength, the object has been the enforcement, and enforcement of the fundamental rights. ایرسو موٹو کی کوئی وجہ ہے کہیں ناانصافی نہیں کی گئی جوڈیشل سسٹم کا مقصد فوری انصاف فراہم کرنا ہے اسپتالوں کے دورے جانے بچانے کے لیے کرتا ہوں اسپتالوں میں ادویات آلات سہولیات بہتر کرنے کی ضرورت ہے چیف جسٹس عاقب نثار کا لاڑکانہ ہائی کورٹ بار سے خطاب بولتی کہ وہ تو کچھ نہیں سمجھتی اندر سے کتنی تیز ہے کسی لڑکی کو کہو نا کہ یہ بلیک کلر کی جرابے پہنو کہ نو نو نیور کم کہ بچے اچھے ہوتے ہیں جرابے سونگ کے کہہ رہے ہوتے ہیں میری ہے ہی نہیں یار ایسا بندہ مرتا نہیں ہے سڑک پہ چلتا چلتا ہی وش جاتا ہے ایسا میں نے سنا آپ کے چھ بچے ہیں ہاں ماشاءاللہ تیری جوئیں تو کہتی ہوں گی ہم ایمازون کے جنگلوں میں رہتے ہیں انڈیا میں کون سا ہیروئن آپ کو زہر لگتا ہے ساری میرے کو بھی سارے لگتے ہیں جب ہاتھ نہیں آنا تو زہر ہی ہے میشا شفیع کے الزام سے میری ساکھ کو نقصان پہنچا علی ظفر کا دعویٰ نون لیگ کی انتخابی گاڑی کراچی سے چلے گی شہباز شریف 25 جون کو شہر کائے جائیں گے 26 کو میدان لگائیں گے متوالوں نے تیاری پکڑ لی پیپلز پارٹی کا میڈیا سیل کو متحرک کرنے کا فیصلہ بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں میڈیا کا کردار سیاست اور ملک کے لیے بہتر ہے جمہوریت کی بحالی کے لیے میڈیا نے پیپلز پارٹی کا بھرپور ساتھ دیا انتخابات سے پہلے الیکشن کمیشن کا بڑا فیصلہ سیکیورٹی خدشات کے پیش نظر تمام امیدواروں کو سیکیورٹی دینے کا حکم صوبائی حکومتوں کو ہدایات جاری الیکشن کمیشن کے دفاتر اور انتخابی عملے کی سیکیورٹی بھی یقینی بنانے کا حکم کپتان کو کراچی سے الیکشن لڑنے کی اجازت
इजाजत मिल गई। एन ए 245 से कागजात नामजदगी के खिलाफ एतराजात मुस्तरद, रिटर्निंग ऑफिसर का फैसला बहाल। एन ए 95 में इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी। शाहिद खाकान अब्बासी के वकील ने तैयारी के लिए वक्त मांग लिया। पीपी 173 से मरियम नवाज, एन ए 63 से चौधरी निसार क्लियर, एन ए 60 से हनीफ अब्बासी को क्लीन चिट मिल गई। साबिक वजीर दाखिला एहसन इकबाल बड़े गरीब निकले। सालाना आमदन सिर्फ 78,000 रुपए, कोई गाड़ी नहीं। चार कनाल के घर की जगह प्लॉट शो किया, कीमत 11 लाख थी। हालांकि शेड्यूल रेट फी मरला 13 लाख रुपए है। अमीर जमात इस्लामी अमीर नहीं। सिराजुल हक के सिर्फ 29 लाख रुपए के असासे। आफ्ताब शेरपाओ अहलिया से भी गरीब। आफ्ताब शेरपाओ 9,39,00,000 के मालिक। अहलिया के असासों की मालियत 9,72,00,000 तक आई। ख्वाजा आसिफ और उनकी अहलिया साबिक एमपीए के मकरूज, दोनों ने ए अरशद बड़ाज से 4,47,00,000 रुपए उधार लिए। जो अब मौजूदा सूरत हाल है, जितने ये 4-5 मौजियात हैं, अब इनकी कीमत मिनिमम 3 लाख रुपए मरल है और मैक्सिमम 90 लाख रुपए मरल है। उससे हमने टोटली कैलकुलेट करके, और मैं आज भी यकीनन कह रहा हूँ अनकरीब मे भी, कि शायद ये असासे इससे भी इंक्रीज हो जाए। हरमों के असासे लेकिन देने को कुछ भी नहीं। मुजफ्फरगढ़ के आजाद उम्मीदवार मोहम्मद हुसैन उर्फ मुन्ना शेख के कागजात में 4,03,11,00,000 के असासे जाहिर, मगर नकद में कुछ नहीं। कहते हैं 4 खरब की जमीन पर कब्जा है, कागजात कराई जाए। मुत्तहिदा मजलिस अमल ने सिंध में हतमी उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी। हाफिज नईमुर रहमान हल्का एन ए 250 से इलेक्शन लड़ेंगे। चीफ जस्टिस ने खुफिया एजेंसियों के सरबराहों को कल तलब कर लिया। एमआई, आईएसआई, आईबी के सरबराहों और आईजी सिंह को लापता अफराद केसेस में तलब किया गया है। समाप्त कल 12 बजे कराची रजिस्ट्री में होगी। जी अभी शी स्टिल वेरी क्रिटिकल और वेंटिलेटर पे हैं और डॉक्टर्स अभी डेफिनेटिवली कुछ नहीं बता रहे, तो कौम से दुआओं की अपील है। और मुझे इतला मिल रही है कि बहुत लोग उनके लिए दुआ करें, मैं सबकी शुक्रगुजार हूँ। अल्लाह ताला उनको हदायत। बेगम कुलसुम नवाज की हालत बदस्तूर तश्वीशनाक। मरियम नवाज कहती हैं अम्मी की हालत बेहतर होने पर ही पाकिस्तान वापसी का फैसला होगा। वालिदा की सेहत को लेकर प्रोपेगेंडा करने वालों को अल्लाह हिदायत दे। मैंने नहीं छोड़ी है, मैं रहूंगा, लेकिन एक सही मौके को देखकर उसके मुताबिक हम आगे चलेंगे। सबसे पहले तो मैं सोच रहा था कि मुझे लाइफ बैन से हटाया जाए, लेकिन वो नहीं मिला मुझे। फिर मैंने कहा था मुझे ECL पे ना डालें, क्योंकि मैं फ्रीडम ऑफ मूवमेंट मुझे होनी चाहिए। नवाज शरीफ का फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है, वो कभी लंदन जा रहा है, कभी कहीं जा रहा है, और पाकिस्तान में हर तरफ पब्लिक एड्रेसेस कर रहा है, तो मुझे क्यों नहीं ये फ्रीडम ऑफ मूवमेंट। पार्टी की सरबराही छोड़ी है, सियासत नहीं। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने कहा कि वतन वापस आकर इलेक्शन लड़ने का इरादा था, मुझे इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत दी जाए, नवाज शरीफ की तरह मेरा नाम भी ECL में न डाला जाए। तब्दीली की बात करने वाले, अगर इलेक्टेबल रात की मंजूरी है तो 20 करोड़ आवाम को जलील क्यों करते रहे आप लोग? तमाशा क्या करते रहे? धरने किस चीज के होते रहे? सड़कों पर हंगामे किस चीज के होते रहे? ताहिरुल कादरी सियासी कजन से नाराज, बोले अगर इलेक्टेबल्स को टिकट देने थे तो धरने क्यों दिए? इलेक्टेबल्स मजबूरी है तो तमाशा क्यों लगाया? डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने इलेक्शन में हिस्सा ना लेने का ऐलान कर दिया। नैब लाहौर इनेक्शन, खैबान अमीन हाउसिंग सोसाइटी इंतजामिया के खिलाफ कार्रवाई। डायरेक्टर ताहिर एसोसिएट सलाह देता हीरा गिरफ्तार। नैब हुकाम ने मुलजिम 14 रोजा जिस्मानी रिमांड पर हासिल कर लिया। करप्शन स्कैंडल में गिरफ्तार आहा चीमा की मुश्किलात में इजाफा। आहा चीमा के नए वारंट गिरफ्तारी जारी करने का फैसला। नैब ने रिवर जोन प्रोजेक्ट की तहकीकात शुरू कर दी।
بچوں کی لاشیں بھی نکالی گئیں۔ گزشتہ روز 4 ڈوبنے والی خواتین کی لاشیں نکالی گئی تھیں۔ ڈوبنے والے 17 میں سے 11 افراد کو بچا لیا گیا تھا۔ عارف عالم میں زمانہ جہالت کی یاد تازہ۔ بھائی کے جرم کی سزا بہن کو، پنچایت نے 6 سالہ بچی کو ونی کر دیا۔ بچی کے والد سے زبردستی انگوٹھے لگوائے گئے، 3 ملزم گرفتار۔ کشمیریوں کی آواز دبانے کے لیے گھناؤنا منصوبہ تیار کر لیا۔ 73 لوگوں کو قتل کرنے کے لیے لسٹ تیار۔ 21 سرگرم افراد کو نشانہ بنایا جائے گا۔ جلوس اور جنازوں پر پابندی ہوگی۔ تدفین بھی بھارتی فوج کرے گی۔ سمندر کے کنارے آباد شہر کراچی میں پانی کا بحران۔ کراچی کے شہری بوند بوند پانی کو ترس گئے۔ شہریوں کا احتجاج، نعرے لگائے۔ مسائل حل نہ کرنے والوں کو ووٹ دینے سے انکار۔ پاکستان کا آخری چیمپئنز ٹرافی ہاکی ٹورنامنٹ میں انتہائی مایوس کن آغاز۔ بھارت نے پاکستان کو 4 گول سے ہرا دیا۔ قومی ٹیم نے آخری 5 منٹ میں گول کیپر کو بٹھا کر اضافی کھلاڑی کو موقع دیا۔ فٹ بال کی عالمی جنگ جاری۔ بیلجیم نے تیونس کو 5-2 کے بڑے مارجن سے ہرا دیا۔ دوسرا میچ جنوبی کوریا اور میکسیکو میں جاری۔ تیسرا میچ جرمنی اور سویڈن کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خیبر کے کیسر خان نے کرغیزستان میں ایشین جورو کپ میں 3ری پوزیشن حاصل کر لی۔ برونز میڈل اپنے نام کر لیا۔ 90 کلوگرام کی کیٹیگری میں کرغیزستان اور کوریا کے جورو کھلاڑیوں کو شکست۔ عوام طیب الدوان پر اعتماد کریں گے یا نہیں؟ ملک میں صدارتی انتخاب کے لیے پولنگ کل ہوگی۔ انتخابی مہم اپنی تمام تر ہنگامہ آرائیوں کے ساتھ ختم ہو گئی۔ صدیقی سے مبینہ نامناسب سلوک۔ پاکستان کا امریکی حکام سے رابطہ، امریکی محکمہ خارجہ کی تصدیق۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ قیدیوں کے ساتھ بین الاقوامی قوانین کے تحت ہی سلوک کیا جاتا ہے۔ اقوام متحدہ کے دفتر میں پاکستان کی عید ملن پارٹی۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اور دیگر ممالک کی خواتین مندوبین کی شرکت۔ مہاجر بچوں کو سرحد پر ہی قتل کر دینا چاہیے۔ سوشل میڈیا پر بیان جاری کرنے پر امریکی خاتون نوکری سے معطل۔ جرمن وزیر داخلہ کی اینگلا مرکل کو دھمکی، برطرف کرنے سے باز رہیں، خوش نہیں تو اتحادی حکومت ختم کر دیں۔